खुदावंद ने हमें आज का दिन बख्शा, ये मौका बख्शा कि हम उसके हुजूर झुकें, सब मिलकर शुक्रगुजारी करें। जैसा कि आप जानती हैं कि वक्त बहुत नज़दीक है, खुदावंद की आमद आसानी बहुत जल्द होगी। हमें अपने आप को तैयार करना है, हमें अपने अपने अंदर उन चीज़ों को देखना है जो कमियां हैं, जो हमारे अंदर खामियां हैं, हमें उन पर गौर करना है। हम आज जो कलाम से सीखेंगे, खुदावंद के कलाम में लिखा है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और वही इब्तिदा में खुदा के साथ था। खुदावंद अल्फा ओमेगा इब्तिदा और इंतहा है, ये खुदावंद का जिंदा कलाम हमें बताता है। आज हम चंद आयात देखेंगे, खुदावंद के पेशन गोइयां देखेंगे, जिनमें ये वाज़िया कर दिया गया है कि वो जल्द आने वाला है। हालेलुया। और वही इब्तिदा और इंतहा है, उसके बगैर ना कोई था, ना कोई है और ना कोई होगा। मेरे अजीजों, जिस तरह यूहन्ना की किताब, उसका पहला बाब अगर हम उस पर गौर करें तो यूं लिखा है कि इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में कलाम, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीजें उसके वसीला से पैदा हुई। तो मेरे अजीजों, यूहन्ना यीशु मसीह का शागिर्द जो है, इस चीज की हमें बताता है कि इब्तिदा में कलाम था और वो कलाम, इसका मतलब कि खुदा इब्तिदा से ही हमारी हिफाजत करता है। खुदा इब्तिदा से ही हमें जो है वो बचाना चाहता है और वही आज भी हमें बचाना चाहता है, जबकि वक्त जो है वो नजदीक आ चुका है। तो ये गवाही जो है ये यूहन्ना ने दी है कि इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही खुदा था। इसका मतलब है कि खुदा इब्तिदा में था। जैसा कि आप, अगर हम थोड़ा सा पीछे जाएं तो जैसा कि आप जानते हैं कि खुदा ने चंद लोगों को जब इस रोए जमीन से चुन लिया तो उसके बाद खुदा ने कितने लोग जो है वो अपनी कौम को जो है, आज बल्कि सबसे ज्यादा जो लोग हैं वो खुदा के मानने वाले हैं। लेकिन जब चुना था उस वक्त ये चंद लोग थे, चंद लोग। उसका मतलब है कि खुदा जो है वो इब्तिदा से ही अपने लोगों के साथ साथ रहा है और खुदा आज भी जो है वो हमारे साथ है। ये हमारा ईमान है। हालेलुया। ये हमारा ईमान है कि खुदा आज भी हमारे साथ है, क्योंकि वो अल्फा ओमेगा इब्तिदा और इंतहा है। जिन का ये ईमान है वो इस चीज पर ईमान रखते हैं कि खुदा इब्तिदा और इंतहा है, खुदा उनके साथ है। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। और ये यूहन्ना ने गवाही दी है। उसके बाद अगर हम जो है यूहन्ना का आम खत देखें तो उसमें भी जो है ये चीज लिख दी गई है कि उस यूहन्ना जो है पहला बाब और उसकी पहली आयत अगर हम देखें तो लिखा है, उस जिंदगी के कलाम की बाबत जो इब्तिदा से था। क्या था? इब्तिदा से। हम क्या हमारा कि इब्तिदा में और अल्फा और ओमेगा कौन है? खुदा है। ये हमारा कि अल्फा और ओमेगा जो है यानी अव्वल और आखिर जो है वो खुदा है। ये हमारा जो टॉपिक है।
اور اگر ہم یوحنا کا پہلا عام خط دیکھیں، اس کی پہلی آیت دیکھیں، تو اس چیز کی گواہی وہ بھی دے رہا ہے. لکھا ہے اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھا اور جسے ہم نے سنا. کیا کیا؟ ابتدا سے تھا. جب چند لوگ تھے جنہیں خدا نے تقریباً سننے میں آتا ہے کہ کوئی 25 یا 30 لوگ تھے جنہیں خدا نے بچایا اور اپنی قوم جو ہے وہ چن لیا. اور جب وہ ان کو چنا تو وہ آہستہ آہستہ بڑھتے گئے اور پھر کیا چلے گئے؟ فرعون کی قید میں چلے گئے. اور پھر جو ہے لوگ ان سے ڈرنا شروع ہو گئے. ہاللیلویہ. جو خدا کے لوگ ہوتے ہیں، جو اس کے حواری، اس کو ماننے والے ہوتے ہیں، جو اس کو الفا اومیگا ابتدا اور انتہا مانتے ہیں، خدا ان کو بچاتا ہے. ہاللیلویہ. خدا ان کی حفاظت کرتا ہے. اور یوحنا جو پہلا عام خط ہے، اس کی پہلی آیت میں یوں لکھا ہے کہ اس زندگی کے کلام کی بابت جو ابتدا سے تھا اور جسے ہم نے سنا اور اپنی آنکھوں سے دیکھا، بلکہ غور سے دیکھا اور اپنے ہاتھوں سے چھوا. یسوع کو. یہ بڑی گہری آیت ہے. ابتدا میں جو خدا نے چنا تھا، باپ، بیٹا، روح القدس، آپ مانتے ہیں کہ ہم وہ تینوں بے شک کام میں، شخصیت میں علیحدہ علیحدہ ہیں، لیکن جو جان میں ایک ہیں. ہاللیلویہ. اس چیز پر بھی اگر اس کلام پر غور کریں، اس کی تفسیر کریں، انٹرپریٹیشن کریں، تو لکھا ہے کہ سنا ہے، ہم نے سنا اور اپنی آنکھوں سے دیکھا. یعنی کہ یسوع مسیح جو کلام تھے، جو ابتدا تھے، الہام تھے، ان کو ہم نے دیکھا بھی ہے اور اس کو چھوا بھی ہے. ہاللیلویہ. ہمارا ایمان ہے آج بھی خدا ہمیں چھوتا ہے، ہم خدا کو چھوتے ہیں، لیکن اس وقت جب میرے عزیزو ہم پورے دل سے خدا کے حضور آتے ہیں، ہم نیک نیت ہوتے ہیں، جب ہم جو ہے اپنے آپ کو پورے دل سے اس کے حضور پیش کرتے ہیں، تو خدا آج بھی ہمیں چھوتا ہے. جو ابتدا میں چھوتا تھا وہ آج بھی ہمیں چھوتا ہے. ہاللیلویہ. آگے لکھا ہے یہ زندگی ظاہر ہوئی اور ہم نے اسے دیکھا اور اس کی گواہی دیتے ہیں. کیا کرتے ہیں ہم؟ کہ وہ کیا تھا؟ ابتدا. وہ کیا تھا؟ ابتدا تھا. اور وہ الفا ہے، وہ اومیگا ہے، وہ ابتدا ہے، وہ انتہا ہے، اور وہی آخر بھی ہے. ہاللیلویہ. میرے عزیزو، جس طرح حواریوں نے گواہی دی، پیشن گوئیاں کی، جس طرح انہوں نے جو ہے، یہ اب ہم پر بھی لاگو ہے کہ ہم یسوع مسیح کی گواہی دیں. جو ابتدا میں تھا، جو انتہا میں تھا، جو سچا ہے، جو برحق ہے، ہمیں بھی اس سچائی اور نور کے ہم بھی فرزند ہیں، اس وعدے کی سرزمین کے فرزند ہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم یسوع مسیح پر ایمان رکھتے ہیں، اس کے آ جانے پر ایمان رکھتے ہیں. اور خدا ان کا کلام کہتا ہے کہ اگر ہم نور کے فرزند بننا چاہتے ہیں تو میرے عزیزو اسے اپنے اندر لینا شروع کریں، اسے قبول کریں کہ وہ جلد آنے والا ہے، وہ الفا اور اومیگا ہے، وہ ابتدا اور انتہا ہے. یوحنا کی یہ پہلے عام خط میں بھی یہ بتا دیا گیا ہے کہ الفا اور اومیگا، ابتدا اور انتہا وہ خدا ہی ہے. اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بہت جلد جو ہے یسوع مسیح کی آمد ثانی ہوگی، اور یسوع مسیح جس طرح ابتدا میں بچاتا آیا ہے وہ اپنے لوگوں کو آج بھی بچائے.
आने वाले वक्त में भी बचाएगा। जैसा कि इस्राएल कौम जिसे खुदा ने चुना, आप सब जानते हैं किन किन मुश्किलात में, जबकि वो गुनाह में भी थे, उनमें बहुत सारे लोग बागी भी थे, सरकश लोग थे, लेकिन खुदा उनको फिर भी बचाता आया है। और खुदा आज भी, जबकि हम सब कुछ जानते हुए भी ये गुनाह की, ये खताकार हैं, ये खताएं हैं, लेकिन हम कर जाते हैं। लेकिन मेरे अजीजों, खुदा हमें कभी नहीं छोड़ता। हालेलुया, खुदा हमें कभी नहीं छोड़ता। और मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि मैं नहायत नकम्मा नाचीज हकीर हूँ, खताकार और गुनाहगार हूँ, लेकिन मेरा खुदा जो है मुझे कभी नहीं छोड़ता। मैं खुदावंद का शुक्र करता हूँ। वो जिस तरह इब्तिदा में अपने लोगों के साथ था, अब भी अपने लोगों के साथ है। और मेरे अजीजों, इस चीज की गवाही यूहन्ना जो है खुदा का बंदा, खुदा के हवारी जो हैं, जो खुदा के शागिर्दों में जो है वो गिने जाते हैं, और पहले शागिर्द जो खुदा के वो उनमें से हैं, और वो गवाही देते हैं। और खुदा के इकलाम को सुनने वाला और पढ़ने वाला और इस पर अमल करने वाला जो है वो मुबारक है। हालेलुया। तो हमारा ईमान है कि अगर उन्होंने जो है कहा है कि इब्तिदा में सब कुछ था और वो खुदा ही था और वो आज भी है, वो अपने लोगों को संभालता है, तो उस बात पर हमारा ईमान है। हालेलुया। इसी तरह मेरे अजीजों, हम कलाम में आगे बढ़ेंगे और उसके बाद हम यशाया की किताब देखेंगे। हालेलुया। यशाया की किताब इसका बाप है 54 44 बाप, और जो है उसकी 6 आयत। जी 44 बाप और उसकी 6 वर्ष जो है हम पढ़ेंगे। खुदावंद इस्राएल का बादशाह, उसका फिदिया देने वाला और रब्बुल फाज यूं फरमाता है, मैं ही अव्वल, क्या कहते हैं, क्या कह रहा है यशाया नबी, क्या कहता है कि मैं ही अव्वल और मैं ही आखिर हूं। ये कह कौन रहा है? रब्बुल फाज फरमा रहे हैं अपने बंदा यशाया को। ये इल्हाम है, ये सुनी सुनाई बातें नहीं हैं। और ये आप जानते हैं कि ये जो बाइबल है ये इल्हाम है। हालेलुया। और इल्हाम जो है वो कैसे आता है, ये शायद आप जानते होंगे कि इल्हाम जो है ये कैसे मिलता है। ये इल्हामी किताब है, और इस इल्हामी किताब में जो इल्हाम है ये यशाया नबी की मार्फत लिखा गया है कि वो अल्फा और ओमेगा है। और लिखा गया है कि रब्बुल फाज यूं फरमाता है कि मैं अव्वल और मैं आखिर हूं। यानी कि रब्बुल फाज अपने मुंह से फरमा रहे हैं, अपने मुबारक होंठों से जो फरमा रहे हैं यशाया नबी की मार्फत। मैं ही अव्वल और मैं ही आखिर हूं। और लिखा है मेरे सिवा कोई खुदा नहीं। हालेलुया। हम एक गीत भी गाते हैं, वो महज बुत, यानी कि वो क्या है उसकी शायरी, शायद वो एक गीत में आती है, दुनिया के माबूद।
ہاں دنیا کے محمود محض بت ہیں، نہ بولتے ہیں نہ سنتے ہیں، لیکن ہمارا خدا سنتا بھی ہے اور دیکھتا اور بولتا بھی ہے۔ یسایہ نبی بھی یہ کہہ رہا ہے، یسایہ نبی بھی اس چیز کی تصدیق کر رہا ہے، اس چیز کی گواہی دے رہا ہے۔ سو میرے عزیزو، خدا جو الفا اومیگا ابتدا اور انتہا ہے، وہ اپنے لوگوں کے ساتھ پہلے بھی تھا، شروع میں بھی تھا، اب بھی ہے، اور ہمیشہ جب تک یہ دنیا فنا نہیں ہو جاتی وہ رہے گا۔ ابلیس کو کھلا چھوڑ دیا گیا ہے۔ عبرانیوں کی کتاب میں شاید لکھا ہے کہ ابلیس جو ہے وہ کھلا چھوڑ دیا گیا ہے، وہ اپنی دھاڑ جو ہے وہ کھولے ہوئے ہے، اپنا منہ کھولے ہوئے ہے، وہ ہمیں نگل جانا چاہتا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، ہمیں اس پر نظر رکھنی ہے جو الفا اومیگا اول اور آخر ہے، جو ابتدا اور انتہا ہے۔ ہاللیلویا۔ اگر ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں، اگر ہم اس پر بھروسہ رکھتے ہیں، تو میرے عزیزو ہمارا ایمان ہے کہ ہم زندگی کے وارث ہوں گے، ہم اس کے فرزند ہوں گے، اور اس جگہ کے وارث ہوں گے جہاں نہ رونا، نہ دانتوں کا پیسنا، اور نہ ہی جو ہے وہ کوئی لڑائی جھگڑے ہوں گے، جہاں بکری اور شیر ایک اکٹھے رہیں گے۔ سو میرے عزیزو، ہم اس جگہ کے وارث ہوں گے اگر ہمارا ایمان اس الفا اور اومیگا پر ہوگا تو۔ ہاللیلویا۔ سو اگر تھوڑا سا اور اس کو آگے پڑھیں تو بڑا خوبصورت اور لکھا ہے، اس کو پورا کریں تو، اور میرے سوا کوئی خدا نہیں، اور جب سے میں نے قدیم لوگوں کی بنا ڈالی۔ کیا ڈالی؟ بنا کا مطلب کیا؟ یعنی بنیاد۔ جب سے خدا نے ان کی بنیاد رکھی ہے، اور لکھا ہے کہ قدیم لوگوں کی بنا ڈالی، کون میری طرح بلائے گا اس کو بیابان کے لیے بیان کر کے میرے لیے ترتیب دے گا۔ ہاں، جو کچھ ہو رہا ہے اور جو کچھ ہونے والا ہے اس کا بیان کرے۔ یہ صرف اور صرف میرے اور آپ کے خدا میں ایسی خاصیت پائی جاتی ہے جو الفا اومیگا ابتدا اور انتہا ہے۔ ہاللیلویا۔ سو میرے عزیزو، اس چیز کی گواہی جو ہے یسایہ نبی کی معرفت یہ کر دی گئی۔ اب اسی طرح اگر ہم تھوڑا سا آگے بڑھیں تو زبور نویس جو ہے وہ بڑا خوبصورت جو ہے وہ بھی بیان کرتا ہے، وہ بھی گواہی دیتے ہیں۔ جو داؤد، خدا کا بندہ داؤد جو ہے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں جتنے نبی آئے، جتنے حواری آئے، جتنے جو ہے یسوع مسیح کے پیروکار آئے، جتنے یسوع مسیح کے شاگرد تھے، سب نے اس کی گواہی دی ہے کہ وہ الفا اور اومیگا ابتدا اور انتہا ہے، اور وہ جلد آنے والا ہے۔ اسی طرح داؤد جو ہے جو مار کھانے کی ہر چیز کی جو ہے وہ خدا کے آنے سے پہلے پیشن گوئیاں کر دی گئی ہیں۔ جتنے مائنر اور میجر پروفٹ آئے ہیں، سب نے اس چیز کی جو ہے وہ کیا کی ہے؟ پیشن گوئی کی ہے۔ اور ابھی اگر ہم 113 زبور اور اس کی دوسری آیت، بلکہ پہلی آیت سے ہی ہم دیکھ لیتے ہیں۔ خداوند کی حمد کرو اے خداوند کے بندو۔ حمد کس نے کرنی ہے؟ پتھروں نے نہیں کرنی،
خدا اگر چاہتا تو ان کو بھی کہتا تو وہ بھی خدا کی حمد کرتے، لیکن خدا نے کن کو کہا ہے؟ اے میرے بندو کیا کرو؟ خداوند کی حمد کرو۔ اور لکھا ہے تب اب سے ابد تک، اب سے ابد تک کا جو ورڈ ہے نا، آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کس کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ اب سے ابد تک یعنی اب سے ابد تک یعنی جب تک رہے گا۔ اگر زبور نبی اس سے دیکھیں تو وہ بھی اس بات کو یہی کہتا ہے کہ اب سے ابد تک، جب ہمیں زندگی ملی تو ہم بھی یہی کہیں گے اب سے ابد تک، الفا اور اومیگا، اب سے ابد تک یعنی کہ اس وقت سے جب دنیا سٹارٹ ہوئی اور جب دنیا نے فنا ختم ہو جانا ہے اس وقت تک۔ زبور نبی اس آگے کیا کہتا ہے؟ خداوند کا نام مبارک ہو، ہلیلویا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ اور کوئی نام نہیں کہا گیا، نہ اس کی پیشن گوئی کی گئی ہے، نہ جو ہے اس کے بارے گواہی دی گئی ہے، صرف اور صرف اب سے ابد تک خداوند کا نام مبارک۔ یہ خدا کا بندہ داؤد کہتا ہے الفا اور اومیگا، ابتدا اور انتہا صرف اور صرف ایک ہی ہے، وہ میرا اور آپ کا خدا، جس نے قبر پر فتح پائی، جس نے موت پر فتح پائی ہے، جو زندہ خدا ہے، جو وعدوں کا سچا خدا ہے اور جو جلد آنے والا ہے۔ میرے عزیزو، اور کوئی ایسا، کسی کو ایسا نام نہیں بخشا۔ قومیں جس کے آگے جھک رہی ہیں، آپ سب جانتے ہیں، قومیں اس کے آگے جھکتی ہیں، اس کو مانتی ہیں، اور دنیا کے جو جتنے بھی 200 سے زائد میرے خیال مذاہب ہیں، اور ان میں بھی یسوع مسیح جو ہے وہ کامن پائے جاتے ہیں، ہاللیلویا، یعنی کہ ہر ایک مذہب جو ہے وہ یسوع مسیح کی کو جانتا ہے، اور وہ یہ جانتا ہے کہ وہ الفا اور اومیگا ہے، وہ ابتدا اور انتہا ہے۔ اور اگر صحیح بڑے مذہب دیکھے جائیں تو وہ تین ہی ہیں، یہودیت، اسلام اور مسیحیت۔ یہ تین مذہب جو ہیں یہ سب سے بڑے مذہب ہیں، اور یہودیت میں بھی یسوع مسیح کو ہی اہمیت دی گئی ہے، اسلام میں بھی لکھ دیا گیا ہے کہ وہ جلد آنے والا ہے، اور مسیحیت تو اس چیز کے جو ہے وہ ہمیشہ تک گواہ ہیں، ہاللیلویا۔ سو میرے عزیزو، ہمیں بھی جو ہے یسوع مسیح کے گواہ بننا ہے، ہمیں بھی اس کی گواہی دینی ہے کہ وہ الفا اور اومیگا ہے، وہ ابتدا اور انتہا ہے، اور لکھا ہے آفتاب کے طلوع سے، تیسری آیت ہے، آفتاب کے طلوع سے غروب تک۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ مشرق سے مغرب، جہاں سے سورج نکلتا ہے، اور اس کی اگر انٹرپریٹیشن کریں تو الفا اور اومیگا، شروع سے لے کر آخر تک، ہلیلویا، کیوں سر؟ طلوع سے غروب تک، جب سے یہ دنیا سٹارٹ ہوئی ہے اس وقت سے لے کر جو ہے آخر تک، میرے عزیزو، میرے اور آپ کے خدا کا نام ہی زندہ رہے گا، یہ ہمارا ایمان ہے، ہاللیلویا، ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ وہی ہمیشہ تک قائم رہے گا اور کوئی نہیں رہے گا۔ یسوع مسیح کے آنے سے پہلے ہی یہ گواہیاں دے رہے ہیں لوگ،
यीशु मसीह के आने से पहले पेशन गोइयां दे रहे हैं लोग कि वही तलू होगा, वही गरूब होगा, और वो इब्तिदा में था। सो मेरे अजीजों, जो मसीही लोग हैं वो इन चीजों को बड़े अच्छे तरीके से समझते हैं। जो मसीहत को नहीं जानते उनके लिए थोड़ा सा मुश्किल है। आप तो सब जानते हैं कि वो अल्फा भी था जब दुनिया स्टार्ट हुई, जब इब्तिदा था, और वो गुरूब जब दुनिया इंतहा तक पहुंचेगी उस वक्त भी वो तलू होगा। हालेलुया। वही निकलेगा और कोई नहीं निकलेगा, जिसकी कब्र आज भी खाली है। सो मेरे अजीजों, तलू से गुरूब तक खुदावंद के नाम की हम्द हो। हालेलुया। सो आगे भी बहुत खूबसूरत आयात हैं। आगे अगर आप कहते हैं, टाइम तो आप हो चुका है, लेकिन थोड़ा सा अगर आप कहते हैं तो वो भी मैं आप तक पहुंचा दूं कि ज़बूर नवीस और भी बड़ा खूबसूरत कहता है, बयान करता है, खुदावंद सब कौमों पर बुलंदो बाला है। अब ये जो चीज़ें मैंने पहले बयान की हैं, मैंने अपने पास से नहीं की, अकॉर्डिंग टू बाइबल, कि खुदावंद सब कौमों पर बुलंदो बाला है, और वो था, वो है, और वो रहेगा। हालेलुया। सो उसका जलाल आसमान से बरतर है। खुदावंद हमारे खुदा की मानद कौन है? अब ये खुदा का बंदा पेशन गोई दे रहा है कि कौन है, हमारे लिए सवाल पैदा कर दिया है कि आप जाने कि कौन है। फिर लिखा है जो आलमे बाला पर तख्त नशीन है। हालेलुया। किस पर? आलमे बाला पर। अब आलमे बाला जमीन में तो है नहीं, आलमे बाला जो है वो आसमान के दरीचों पर, जहां खुदा ने वादा किया है कि मैं अपने लोगों को भी लेके जाऊंगा। हालेलुया। फिर लिखा है जो लिखा है कि जो फरोतनी से आसमान और जमीन पर नजर करता है। अब ये चीजें अगर हासिल करना चाहते हैं, अगर हम पाना चाहते हैं, इनको लेना चाहते हैं, तो मेरे अजीजों हमें फरोतन बनना चाहिए। हमें उस पर फरोतनी से नजर करनी चाहिए और मस्कीन को खाक से और मोहताज को मजबला पर से उठा लेता है। तो मेरे अजीजों, अगर हम जितने मर्जी गुनाह में की दलदल में धसे हुए हैं, मेरा और आपका खुदा हमें जो है वो उन आलमे बाला पर जो तख्त नशीन है वो अपने पास एक फर्जंद की तरह रखेगा। लेकिन जब हम खाकसार बन जाएंगे, जब हम हलीम बन जाएंगे, जब हम उसके अव्वल और आखिर की गवाही देंगे, सो मेरे अजीजों, खुदावंद आज के कलाम पर, उसके पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत। आंटी को दावत देता हूँ कि आंटी आए और जो है आगे कि एक दफ़ा जब मुझे कलाम सुनाने का मौका मिला तो यही बात थी, अल्फा और मेगा, अव्वल और आखिर, इब्तिदा और इंतहा। मैंने बताया था कि ये खुदावंद के दो रूप हैं। जिस तरह मैं कहता हूँ कि मैं ही करामत हूँ, मैं ही यूनुस हूँ, ये दो रूप है ना, ये डबल रोल है, उसका डबल किरदार है। ठीक है। और पहले रूप में वो
जिस तरह उसने कहा कि आफताब, ठीक है, वो इब्तिदा है, वो कायनात को बनाता है और दूसरे रूप में वो उसे फिनिश कर देता है, ख़त्म कर देता है। वही अव्वल है और वही आखिर है, और ये मैंने तफसील से बताया था। सो ये बिल्कुल बेटे ने उसी तरह ये कलाम दिया है। तो खुदावंद आप सबको बरकत दे।